कई रोज से छूटा हुआ था। आंखें उस सूरत को तरफ गई थीं। बेताब होकर शेख उठा और पकड़ने दौड़ा। बड़े ने तिस्कीन दी और सीने से लगाया और खामोश करना चाहा। मासूम जज्बात कब्जे में ना आ सके। वो फिर रो दिया और चिल्लाकर कहने लगा, अब्बा अब्बा। हवा ने यह आवाज हारिस के कान में पहुंचाई। मुतहय्यर होकर उठा, कोठरी खोली और चराग जलाकर देखा तो 2 बच्चे दुबके सुपड़े बैठे हुए हैं। पूछा, तुम कौन हो? इस घर को दारुल अमान और घर वालों को खैरख्वाह समझे हुए थे। जल्दी से कहा, हम मुस्लिम के बच्चे हैं। आग बबूला हो गया। बाल पकड़कर घसीटता हुआ बाहर लाया, थप्पड़ मारे और कहा, दिन भर हैरान और परेशान किया, खाना तक नसीब नहीं हुआ और तुम यहाँ मजे से सो रहे हो। रस्सी से मुश्किल बांधी। लौंडी सामने आई और कहा कि मासूम बेगुनाह हैं, इनके फूल से रुखसार और नाजुक बाजू थेरे सफड़ों और मुखों को काबिल नहीं। इन पर मुसीबत मेरी वजह से आई है। आपके तारो नियत का हाल खुदा बेहतर जानता है। मैं बेगुनाह हूँ, तकदीर का लिखा आगे आया। तुम्हारे तमाचों के निशान मेरे दिल पर हैं, मैं तुम्हारे साथ हूँ। क़यामत के दिन मुझ गुनाहगार की लाज रखना। हारिस की शूमियत तकदीर पर सुबह खिलखिलाकर हंसी। वो दोनों मासूमों को दरिया के किनारे ले गया। तंगदिल के तेज़ आबदार बच्चों के सर पर चमकी। बीवी और कनीज सामने आई और मुस्लिम के लाल अपने सीनों से चिपटा लिए। मगर सफाक ने उन दोनों का भी खात्मा कर दिया और बच्चों से कहा, अब तुम तैयार हो जाओ कि ये तलवार तुम्हारी गर्दनें जुदा करती है। मोहम्मद ने मिन्नत से कहा, इस वक्त मेरी सिर्फ एक इल्तिजा है, उसको कबूल फरमाकर हमारी मुश्किल आसान कर दे। वो ये है कि पहले मेरी गर्दन उतार कर मैं अपने छोटे भाई इब्राहिम की मौत न दे। इस वक्त इसका बाप या माँ जो कुछ हूँ मैं हूँ। अभी ये गुफ्तगू खत्म न हुई थी कि छोटे ने भी यही इल्तिजा की और हारिस के एक ही वार में दोनों की गर्दनें तन से जुदा कर। अजल को देख के जब मुस्कुरा दिया तूने, अजल को देख के जब मुस्कुरा दिया तूने, अजल को देख के जब मुस्कुरा दिया मगर खुलूस का दरिया बहा दिया तूने, मगर खुलूस का दरिया बहा दिया तूने। जनाबे हुर के मुकद्दर का जी क्या कहना, जनाबे हुर के बना दिया तूने, आखिर ज़र्रे को सूरज बना दिया तूने। जनाबे हुर के मुकद्दर को क्या कहना, जनाबे हुर के मुकद्दर को क्या कहना, को सूरज बना दिया तूने, अजल को देख के जब मुस्कुरा दिया तूने। मेरी निगाह में जलती नहीं शहंशाही, मेरी निगाह में जचती नहीं शहंशाही, न जाने कौन
कौन सा आलम दिखा दिया तूने, न जाने कौन सा, न जाने कौन सा आलम दिखा दिया तूने। मेरी निगाह में जचती नहीं शहंशाही, मेरी निगाह में जचती नहीं शहंशाही, न जाने कौन सा आलम दिखा दिया तूने। अजल को देख के जब मुस्कुरा दिया उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद की ख़िलाफ़त से इमाम हुसैन क़तन बेखबर थे। शहीद मुस्लिम के कूफे पहुँचते ही कूफे वालों ने हुस्न अक़ीदत से मुतासिर होकर जो ख़त लिखा था उसको पढ़कर और कूफे वालों के इसरार पर जो उनसे वादा कर चुके थे उसके लिहाज से मैं अहल व अयाल के रवानगी का क़स्द किया। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास और हज़रत अब्दुल्लाह बिन ज़ुबैर को खबर हुई तो ये लोग तशरीफ़ लाए और कहा, आप क्या गज़ब करते हैं, कूफियों के वादे काबिल एतबार नहीं। आप देख चुके उन्होंने आपके बाप आपके भाई के साथ क्या सलूक किया। हज़रत अली और हज़रत हसन की शहादत में उनकी शिरकत थी। अब इस वक्त उनके खतूत और उनके पैगामों पर एतबार करना दुरुस्त नहीं। इस गुफ्तगू का नतीजा कुछ न निकला। इमाम हुसैन के क़स्द को उनमें से कोई शख्स मुतज़ल्ज़ल न कर सका। आपने फरमाया, मुझे एक हदीस याद है और अंदेशा है कि उस हदीस के मुताबिक काबे की बेहुरमती कहीं मेरी वजह से ना हो जाए। इससे बचने के वास्ते मुझे हर अदियत मंजूर है। उमर के साथ हाकिम मक्का ने भी आकर समझाया, मगर हर कोशिश बेकार और इसरार बेसूद हुआ। मजबूरन हज़रत अब्दुल्लाह बिन ज़ुबैर, हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास ने कहा, अगर आप नहीं मानते तो अहल व अयाल को साथ न लीजिए और खुद जाकर कूफे वालों के वादे का तजर्बा कर लीजिए। अब इसको नविश्ता तग़यीर समझ लीजिए या इत्तफ़ाक़ कि इमाम हुसैन इस राय से भी मुत्तफ़िक़ न हो सके और कहा कि ज़िंदगी के आखिरी दिनों में बाल बच्चों से जुदा नहीं हो सकता। अल-मुख्तसर 150 के करीब मुतक़दीन की हैसियत में और 70 के करीब अज़ीज़ व अक़ारिब, ये लगभग 200 लोगों का काफ़िला 8 ज़िलहिज सन 60 हिजरी को मक्का मुअज़्ज़मा से कूफे के वास्ते रवाना हुआ। इब्न ज़ियाद ने चारों तरफ आदमी छोड़ रखे थे कि इमाम हुसैन ज़्यादा जुल्म हुज्जत करें तो रास्ते में ही उनका खात्मा कर दो। इत्तफाक से अरब का मशहूर शायर फरज़दक़, जिसके नातिया अशार आज भी बच्चे बच्चे की ज़बान पर हैं और हुज़ूर अकरम और अहले बैत से इंतहाई मोहब्बत रखता था, वो रास्ते में मिला। वो चूँकि कूफे से आया था, उसने आपसे कहा, कूफियों के ज़बानें आपके साथ हैं मगर दिल हुकूमत के साथ और फैसला खुदा के हाथ। फरज़दक़ ने भी कूफे जाने की मुखालफत की मगर आप आगे बढ़े और सालवा में क़याम किया तो बकर असदी सामने आए और कहा कि आप कूफे जाने के बाद आइए और बाल बच्चों पर रहम कीजिए। इब्न ज़ियाद ने उमर साद को आपके वास्ते रवाना कर दिया है और वो एक जमात कसीर के साथ कासिया की तरफ आपकी गिरफ्तारी या कत्ल के वास्ते पड़ा हुआ है। हज़रत मुस्लिम और उनके बच्चे शहीद कर दिए गए। बेहतर है आप वापस चले जाएं, वरना आपका ये मुख्तसर काफिला एक ही हमले में फना हो जाएगा। आप उसकी गुफ्तगू सुनकर बहुत मुतासिर हुए। हज़रत मुस्लिम की शहादत सुनकर इरादा किया कि वापस जाएं, मगर उनके ख़ानदान ने वापसी से इनकार कर दिया और कहा कि जब तक हम उबैदुल्लाह और कूफियों से हज़रत मुस्लिम का बदला न ले लेंगे घर वापस नहीं जाएंगे। आप भी खामोश हो गए। मुस्लिम और उनके बच्चों की शहादत ने इमाम हुसैन के दिल पर कुछ ऐसा असर किया कि रात उसी मंजिल में बसर की। मुस्लिम की कुर्बानी और उनके नन्हे नन्हे बच्चों की शहादत का ख्याल रह रहकर आपको परेशान कर रहा था। रात तमाम काफ़िले ने रोज़ होकर काटी। नमाज फजर के वक्त रवानगी का कस्द कर रहे थे कि हुर बिन रियाही एक दस्ता फौज लेकर सामने आता दिखाई दिया। अंदेशा था कि दुश्मन शायद आगे न बढ़ने दे और इसी जगह से लड़ाई शुरू हो जाए, मगर हुर ने अपनी जमात को अकेला छोड़कर कासिद भेजा और हाजिरी की इजाज़त चाही। आप उसके इस फेल से खुश हुए और इजाज़त दी। जब वो हाजिर हुआ तो आपने फरमाया, कहो क्या कहते हो। खुद की आंखों में आंसू आ गए, दमी बोस हुआ और कहा, क्या करूँ, किस मुँह से कहूँ और किस दिल से। अगर गुस्ताखी न हो तो बादा बर्द करता हूँ। कहा, इब्ने अली मुर्तज़ा उबैदुल्लाह और उमर साद ने मुझे इस गलत से मुकर्रर किया है कि घेर कर आपको गिरफ्तार करूँ और सर तन से जुदा कर दूँ, मगर कट जाएं वो हाथ जो इस गलत से उठें और फूट जाएं वो आंखें जो इस गलत के लिए बुलंद हों। ज़मीन अजदा बनकर निकल जाए और आसमान कहर बनकर टूट पड़े, इससे पहले कि रसूल खुदा के जिगर गोशों से बेईमानी करूँ। ऐ इब्ने अली मुर्तज़ा, मेरे एक मकसद में मेरी मदद फरमाइए और दुआ कीजिए क़यामत के दिन मुझे दामन रिसालत में पनाह मिले।
بہتر ہے کہ آپ فوراً بال بچوں سمیت کسی طرف چلے جائیے، میں یا میری فوج اتنی مجال نہیں رکھتی کہ مزاحمت کریں، ہم اپنے رسول زادے کو اپنی آنکھوں سے ودا کریں گے۔ عبید اور عمر سعد دونوں کی آنکھوں پر غفلت کے پردے پڑے ہیں اور زندگی کی خطرناک فضا ان کے ایمان کی بہار کا خاتمہ کر چکی، اور وہ خدا اور اس کے رسول کو بھول گئے۔ میری التجا قبول کیجیے، جدھر چاہیں تشریف لے جائیے۔ امام حسین نے حر کے دلی جذبات کا اعتراف کیا اور کہا، تم کو معلوم ہے کہ میرا بے گناہ بھائی اور اس کے معصوم بچے ابن زیاد نے شہید کر دیے، اس کی یتیم بچی میرے ساتھ ہے، اب میرا جان بچانا اس کے زخموں پر نمک چھڑکے گا۔ جو قدم خدا کے راہ میں آگے بڑھ گئے، اب خدا نہ کرے کہ پیچھے ہٹیں۔ ابھی یہ گفتگو پوری نہیں ہوئی تھی کہ عمر سعد ایک بڑی جمعیت لے کر آ پہنچا اور اس سے کہا، حسین سے کہہ دو کہ اگر بیعت منظور ہے تو فبیہا، ورنہ سخت سے سخت تکلیف پہنچاؤں گا۔ پھر دوبارہ خدمت اقدس میں حاضر ہوئے، ہر چند کوشش کی مگر عمر سعد کا پیغام زبان سے نہ دہرا سکے اور ادھر ادھر کی باتیں کر کے واپس چلے گئے۔ حضرت امام آگے بڑھے اور قریب ہی کربلا کے میدان میں قیام کیا۔ ادھر ابن زیاد نے شمر دل جوشن کو حکم دیا کہ تو فوراً روانہ ہو، جس قدر جلد ممکن ہو حسین کا سر کاٹ کر میرے پاس بھیج دے۔ عمر سعد ذرہ پر بھی ڈھیل کرے تو اس کو بھی قتل کر دینا۔ عمر سعد نے اس کے پہلے ہی حکم پر کہہ دیا تھا کہ میں بیعت نہیں کر سکتا، ورنہ اس کے معنی یہ ہوں گے کہ رہ کی حکومت چھوڑ کر اپنی تباہی کے بیج اپنے ہاتھ سے بوؤں۔ امام حسین نے جواب دیا کہ آج لڑائی ملتوی کر کل شروع کرنا۔ عمر سعد غور ہی کر رہا تھا کہ شمر دوسرا حکم لے کر پہنچا اور کہا، مجھے سب سے پہلا حکم یہ ملا ہے کہ دریائے فرات پر قبضہ کر لوں اور امام حسین کے خیمے تک پانی کا ایک قطرہ نہ پہنچنے دوں۔ چنانچہ وہ ایک مختصر سا دستہ لے کر فرات پر پہنچا اور دریا پر پوری طرح قابض ہو گیا۔ افق زندگی پر مظالم کی موسلادھار بارش بار بار ہوئی اور جور و ستم کی سیاہ گھٹائیں شب و روز چھائیں۔ نمرود کی آگ کو آغوش میں لینے والی سرزمین اسی دنیا کی تھی، آدم کو جنت میں دھوکہ دینے والے ہاتھ اسی زندگی کے تھے، یعقوب کو اندھا کرنے والی اور یوسف پر بہتان لگانے والی یہی دنیا تھی، مگر سیدہ کے لال پر میدان کربلا میں جو کچھ گزری اس کا شائبہ ادھر ہے نہ ادھر۔ قربان اس نواسے کے جو نانا کی شان امت کو دکھا گیا، اور نثار اس نواسی اور نواز بہو کے جن کا صبر و شکر زندگی کے ان نازک لمحوں میں احکام ربانی کی عملی تصویر کر رہا تھا۔ اس قیامت خیز حالت میں کہ آسمان کی آگ زمین کو جھلسا رہی ہے اور زمین کے شعلے آسمان سے باتیں کر رہے ہیں، ہوا کے تھپیڑے جھلس رہے ہیں، پرند و پرند ہانپ ہانپ کر دور بھاگ گئے۔ حسین اپنے علی کی آنکھیں کیا دیکھتی ہیں کہ 18 مہینے کا معصوم بچہ عبداللہ علی اصغر پیاس سے تڑپ تڑپ کر اور بلک بلک کر ماں کی گود میں نڈھال ہو چکا۔ مامتا کی ماری ماں اس کی صورت تک رہی ہے اور چاہتی ہے کہ چند قطرے حلق میں کر پاؤں۔ بچہ ہوش میں آ کر آنکھ کھولتا ہے اور ماں کی طرف دیکھ کر زبان باہر نکال دیتا ہے۔ نقاہت زبان کو ہونٹوں تک آنے کی اجازت نہیں دیتی۔ آہستہ سے منہ کھول کر زبان اور حلق کے کانٹے ماں کو دکھاتا ہے تو وہ بیدار ہو کر کہتی ہے، قربان جاؤں ان ہونٹوں کو اور زبان کے۔ ماں کے فکرے اور بچے کی کیفیت نے باپ کے ساتھ کیا کیا ہوگا، اس کا جواب اولاد والے دیں گے۔ بچے کو گود میں لے کر اپنی زبان اس کے منہ میں دی اور آنکھ سے داروں قطار آنسوؤں کی لڑیاں بہنے لگیں، مگر دل سے اب بھی صبر و شکر کی صدائیں بلند ہو رہی تھیں۔ دوسری طرف نگاہ اٹھاتے ہیں تو نوجوان شیر نشہ شہادت میں چھوٹ کھڑا ہے، خاموش ہے، منہ سے کچھ نہیں کہتا مگر پیاس نے جان پر بنا دی ہے۔ باپ کی صورت دیکھتے ہی ادب سے ہاتھ باندھ کر کھڑا ہو گیا۔ قریب پہنچے تو دل کٹ گیا، دیکھا کہ پھول کا چہرہ ہوا کے ٹکڑوں سے کملا چکا ہے، پیاس کی شدت نے ہوش اڑا دیے ہیں۔ ایک آگ کا دریا خیمے میں لہریں لے رہا ہے اور بڑے سے چھوٹے تک سب پیاس پیاس کے نعرے لگا رہے ہیں۔ علی اکبر کچھ کہنا چاہتے تھے کہ پشت سے ٹھنڈی ہوا کا جھونکا آیا۔ تعجب کی نگاہوں سے پلٹ کر دیکھا تو ماں جائی زینب اپنی رضا سے پنکھا چل رہی تھی۔ اس کی شفقت نے بےتاب کر دیا۔ سر پر ہاتھ رکھ کر کلیجے سے لگایا تو ان کے دونوں بچے اونو محمد قدموں سے آنکھیں مل رہے تھے۔ ان کو سینے سے لگایا تو سامنے حضرت امام حسن کا لال ہاتھ باندھے کھڑا تھا۔ یہ وہ کیفیت تھی جو پتھر کے بھی ٹکڑے کر دیتی۔ چشمے پراب باہر نکلے تو میرے ساتھ کا قاصد حاضر خدمت تھا، جس نے کہا، ابن زیاد کا دوسرا پیام آیا ہے کہ امام حسین کو ایک لمحے کی مہلت نہ دی جائے، اس لیے یا تو ادھر آ کر بیعت کیجیے ورنہ لڑائی شروع کیجیے۔ چند لمحے غور کرنے کے بعد امام حسین نے جواب دیا کہ عمر سعد سے کہنا تو نے دریا پر قبضہ کر لیا اور آل رسول پانی کے ایک ایک قطرے کو ترس رہی ہے۔ یہ لڑائی نہیں ظلم ہے، اور ایسا ظلم جو پردہ دنیا پر اپنی نظیر نہیں رکھتا۔ لڑائی ہمیشہ برابر کی فوجوں میں ہوتی ہے،
اب آفتاب غروب ہوتا ہے، اس لیے رات کی مہلت دو کہ صبح تم جس مقصد کے واسطے لڑ رہے ہو اس کی تکمیل ہو جائے۔ ہم آج کی رات خدا بہتر و برتر کی عبادت میں صرف کریں اور دعا کریں کہ ہماری ناچیز قربانیاں قبول ہوں اور نانا جان کی امت پر حسین اپنے بچوں سمیت قربان ہو جائے۔ قاصد یہ پیام لے کر عمر صاحب کے پاس پہنچا۔ شام قریب تھی، اس لیے اس نے اس تجویز سے متفق ہونے میں تعامل نہیں کیا۔ شند سے مشورہ کیا تو اس نے کہا کہ اس میں شک نہیں کہ حسین ابن علی کے پاس جمعیت بہت کم ہے اور ہم چشم زدن میں اس کا خاتمہ کر دیں گے، مگر حسین اس باپ کا بیٹا ہے جس کی شجاعت کا سکہ دنیا پر بیٹھا ہوا ہے۔ کون کہہ سکتا ہے کہ ہم میں سے کس کس کے سر پر قضا کھیل رہی ہے اور حسین کا سر کس قدر جانے لے کر ہاتھ آئے گا۔ مہلت اس لیے دے دو کہ رات بھر پیاسے رہنے سے حسین اور اس کا لشکر اس قدر مطمئن ہو جائے کہ کل لڑائی کی ہمت نہ رہے۔ کربلا کے میدان میں راتیں شب و روز آئیں اور گئیں، آئیں گی اور جائیں گی، مگر محرم سن 61 ہجری کی وہ 9ویں رات جب آدھی کے قریب رات گزر چکی تھی اور چاند روتا ہوا رخصت ہو رہا تھا، اس اندھیرے بھوک میں جہاں اولاد رسول کو روشنی کرنے کے لیے تیل بھی میسر نہ تھا، سیدہ کا لال سجدے میں گرا، عرض کیا یہ تھوڑی سی جمعیت جو اپنی خوشی سے میرے ساتھ آئی ہے، میں اس کی اعانت کا محتاج نہیں ہوں، نتیجہ جو کچھ ہوگا تجھے معلوم ہے، مگر تو جانتا ہے کہ میرے اقرار پر بھی یہ میرا ساتھ نہیں چھوڑتے۔ چند بچے، بہن اور بھائی کے بچے تیری راہ میں قربان ہیں، تو نے خلیل کی قربانی پہاڑ کی چوٹی پر قبول کی، یوسف کا نالہ قید خانے میں سنا، یعقوب کی سجا جنگل بیابان میں، آج کربلا کے رہتے سے میدان میں میری سن۔ اے کمل حاکمین، یہ میری ناچیز قربانی قبول کر، تجھ کو معلوم ہے کہ حسین کے پاس اس کے سوا کچھ نہیں۔ ارتجا صرف اس قدر ہے کہ بچوں کی محبت مقصد میں حائل نہ ہو اور میرے حوصلے بلند کر، میرا دل شیر کر اور توفیق بخش کے دشمن کے سامنے ہنس کر گلا کٹاؤں اور بچوں کے لاشیں خوشی خوشی ڈھونوں، عزیزوں کے جنازے اٹھاؤں، مگر زبان پر شکر اور لب پر صبر کے سوا کچھ نہ ہو۔ رات کا بیشتر حصہ امام حسین کا اس دعا میں بسر ہوا اور وہ وقت آ گیا کہ 10ویں محرم کی روشنی 9ویں رات کا خاتمہ کر دی۔ میدان کربلا میں علی اکبر کی صدائے حق بلند ہوئی اور عمر سعد کے لشکر سے تحقوں کی آوازیں گونجی۔ ادائے نماز کے بعد امام حسین نے اپنے لشکر سے خطاب کیا، فرمایا تم لوگوں نے اس وقت میرا ساتھ دے کر جو احسان کیا میں اس کا شکریہ ادا کرنے کے قابل نہیں۔ اب میرا آخر وقت ہے اور خدا کے حضور کا شوق لمحہ بلمحہ زیادہ ہو رہا ہے۔ میرے بھائیوں، اب تم میرے ساتھ تکلیف و مصیبت میں نہ پھنسو اور اپنے گھر رخصت ہو جاؤ۔ میری وجہ سے تمہاری بیویاں رانڈ اور بچے یتیم نہ بنے، تمہارے اس احسان کا معاوضہ خدا کے یہاں ملے گا۔ حضرت امام کی اس گفتگو سے اس کے بجائے کہ جو لوگ ساتھ سے وہ چلے جاتے، سب نے بالاتفاق کیا ہم مسلمان ہیں اور ہم کو کل قیامت کے روز آپ کے نامہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو منہ دکھا دکھانا ہے۔ اس سے بہتر کام ہماری زندگی کا کیا ہو سکتا ہے کہ جس کا کلمہ پڑھتے ہیں اسی کے نواسے پر قربان ہو جائیں۔ دشمن کی مجال نہیں ہو سکتی کہ ہماری زندگی میں آپ کی طرف انگلی بھی اٹھا سکے۔ جو وقت آنے والا ہے وہ وقت آئے گا جب ہمارا جسم بے روح ہو جائے گا اور موت ہماری طاقت اور اختیار کو فنا کر دے گی۔ امام حسین نے ان کو دعا دی اور فرمایا خدا تمہاری خدمت قبول کرے۔ ابھی آپ لوگوں سے باتیں کر ہی رہے تھے کہ قبیلہ طے کا ایک شخص، یہ قبیلہ حاتم طائی کی وجہ سے کافی مشہور ہے، اس قبیلے کا ایک شخص طرح بن مائدی جو کسی ضرورت سے ادھر آیا تھا، یہ کیفیت دیکھ کر قدم بوس ہوا اور عرض کیا کہ میرے قبیلے کے 5000 آدمی آپ پر ہنسی خوشی جانے نثار کر دیں گے، آپ صرف اس قدر کیجئے کہ میرے ہمراہ تشریف لے چلیے اور اگر اجازت دیں تو میرا تمام قبیلہ اسی میدان میں حاضر ہو جائے گا، میں ان کو جا کر لاتا ہوں۔ آپ نے اس کا شکریہ ادا کیا اور فرمایا میں تمہارے ساتھ چلتا ہوں تو دشمن مجھ کو نکلنے نہ دیں گے، اگر تم قبیلے کو لاتے ہو تو جس قدر خونریزی ہوگی اس کا باعث میں ہوں گا اور میں یہ پسند نہیں کرتا، اس لیے خدا تمہاری خدمت قبول کرے گا۔ اب آپ خیمے سے آگے بڑھے اور ہمارے ساتھ سے یوں خطاب کیا، بلبل کو چمن سے اور مسافر کو وطن سے دور ہونے کا اتنا رنج نہیں ہوتا جس قدر مجھ کو رسول خدا کے مزار اور خدا کے گھر سے علیحدہ ہونے کا ہوا۔ تم لوگوں نے دھوکہ دے کر مجھے بلایا، حرم خدا اور روضہ رسول سے جدا کیا اور اس وقت میرے قتل پر قبر بستہ ہو۔ تم لوگوں کو معلوم ہوگا کہ جو کچھ تم کر رہے ہو کس کے ساتھ۔ تم میں سے بہت سے موجود ہیں جنہوں نے سنا ہوگا اور جن کو معلوم نہیں ان کو آج معلوم ہو جانا چاہیے کہ خدا کے رسول نے یہ الفاظ فرمائے ہیں کہ حسین جنت کے جوانوں کے سردار ہیں۔ اب تم میرے ساتھ جو سلوک کر رہے ہو تم ہی بتاؤ کہ کس وجہ سے؟ صرف یہی نہ کہ میں یزید کے بیعت تسلیم نہیں کرتا، اس کے متعلق میں تم سے کہہ چکا ہوں کہ مجھ کو جانے دو۔
अगर तुम मंजूर करो तो अभी मौका है कि मैं अपने बाल बच्चों को लेकर चला जाऊं और शैतान ही तुम्हारे सर पर सवार है और तुम बाहर नहीं आते तो मुझसे ये तवक्को न रखो कि मैं यजीद से बैत करूंगा। उमर साहब और उसके लश्कर में सन्नाटा छाया हुआ था और कोई शख्स जवाब की जरूरत न करता था। अब आपने फरमाया, ऐ हुर बिन यजीद, हज्जाज बिन हसन, क्या तुम लोगों का दस्तखत हुदूद पर नहीं है जो मुझको बुलाने के लिए कूफे से भेजे गए थे? इन अल्फाज का असर हजरत हुर पर कुछ ऐसा हुआ, उन्होंने रुख बदल कर उमर साहब से कहा, अफसोस है तुझ पर और तेरे हिमायती उबैदुल्लाह बिन जियाद पर। तुम लोगों ने अपने साथ हजारों मुसलमानों की आखिरत बर्बाद की। देखने वालों को दिखा दिया कि जिन आंखों ने रसूल अल्लाह को हुसैन के हल्क पर बोसा देते देखा, उसी पर खंजर चलाने के लिए आमादा हो गए। सबसे ज्यादा बदनसीब मैं हूँ कि मेरी दुनिया भी गई और दीन भी। मैं अपने आका व मौला को तुझ पर तख्त की तरगीब से घर घेर कर यहाँ लाया। अब मेरी सजा यह है कि सबसे पहले मैं ही रसूलुल्लाह के नक्शे जिगर पर कुर्बान हो जाऊँ। ये देख कर मैं ही तेरे मुकाबले में आऊँगा। अगर मर्द है और मुकाबले किताब है तो आप मेरे सामने मैदान में आ और देख के हुसैन के शहदाई किस तरह अपने आका पर निसार होते हैं। इतना कहकर हुर ने अपना घोड़ा दौड़ाया और इमाम अली मकाम के कदमों में गिरकर कहा, आका हाथ जोड़कर कसूर की मुआफ़ी चाहता हूँ। इब्न अली मेरी खता मुआफ़ कर दीजिए। दोज़ख में गिरने वाले को संभाल लीजिए। जानता हूँ कि जो कुछ कर चुका हूँ उसके तलाफी मुमकिन नहीं है। हरम रसूल को इस मैदान में घेर कर लाने वाला बदनसीब अज़ली हुर है। मेरी वजह से इस मुसीबत में आप गिरफ्तार हैं। बचा बचा हुसैन, मुझको बचा। दोज़ख के शोले मेरी आंखों के सामने भड़क रहे हैं और आपकी चिंगारियां मेरी जिस्म से निकल रही हैं। बुझा बुझा इब्न अली साहब को बुझा और इजाज़त देकर सबसे पहला शख्स जो इस सूरत पर कुर्बान हो वो हुर हो। फिर वास्ता देता हूँ नाना का, बाप का, भाई का कि उन मुक़द्दस रूहों के तसद्दुक़ मेरा कसूर माफ़ कर। ये सर तेरे कदमों में है, चाहे धुतकार दे या ठुकरा दे, मगर अब ये सर उठने वाला नहीं। इमाम अली मुकाम ने हुर को सीने से लगाया और फरमाया, मैं तो इन सब हमराइयों से कह रहा हूँ कि मेरी वजह से शहीद न हो और चले जाएं। यजीद का गुस्सा, इब्न ज़ियाद की आग और उमर साद का जोश सिर्फ हुसैन के कत्ल से ठंडा हो सकता है। ये सब मौजूद है मगर तुम अपने बच्चों को मेरी वजह से यतीम ना करो। हुर खामोश खड़ा था। इन अल्फाज ने उस पर कुछ ऐसा असर किया कि चीख मारी और कहा, कहे इब्न अली, हुर के जख्मों पर नमक न छिड़किए। हुसैन के बच्चे यतीम हो और हुर जिंदा रहे, उसकी बीवी और उसके बच्चे आपके बच्चों पर कुर्बान। लिल्लाह इब्न अली इजाज़त मरहमत हो। अर्थात क़यामत है, गड़ा जाता हूँ, मरा जाता हूँ, रहम इब्न अली, रहम और इजाज़त। हज़रत इमाम हुसैन की आंख में आंसू आ गए। आपने कहा, अच्छा सिधारो। अब हुर मैदान में पहुंचे। उनको देखते ही उमर साद गुस्से से सुर्ख हो गया और बआवाज़ बुलंद कहा, इस बागी का सर उतारने वाला यजीद के खास इनाम में इकराम का मुस्ताहक होगा। अमीर हकीम बिन नमीर इतना सुनते ही निकल आया, लेकिन हुर की एक ही तलवार से जहन्नुम में पहुंचा। उसके बाद हुर ने दूसरे मुकाबिल की राह न देखी और तलवार लेकर लश्कर में घुस गए कि किसी तरह उमर साद को कत्ल करें। हर तरफ कत्लेआम करते रहे, क्योंकि दुश्मन ने चारों तरफ से घेर लिया था। इसलिए दिल का हौसला पूरा किया और शहीद हो गए। आज अरबिस्तान और उसके ज़मीन और आसमान ये समा देखते हैं कि वही हुर बिन रियाही जो इमाम हुसैन की गिरफ्तारी पर मामूर था, अपने आका पर कुर्बान हो गया। गर्भ लोग के थपेड़े माँ की लोरी बनकर उसको अबद नींद सुला रहे हैं। ईमान पानी के बदले कौसर के जाम शहीद की लाश पर निछावर कर रहा है। जिस वक्त उमर साद ने हुर की लाश फेंकी और इब्न अली ने उसके सर को बोसा दिया तो ज़मीन और आसमान का हर जर्रा उसकी सदाकत को सजदे कर रहा था और शहादत उसका मुंह चूम रही थी। हुर को वो शहादत नसीब हुई जिस पर दुनिया हमेशा फख्र करेगी। हुर की शहादत ने कूफियों और शामियों के होश उड़ा दिए। उमर साद ने बाआवाज़ बुलंद कहा कि हुसैन का कत्ल आसान नहीं। अगर हुर की तरह एक सर के बदले इतने सर कुर्बान करने पड़ेंगे तो शिकस्त है। बेहतर होगा कि हमारी मुत्तफ़िक़ा फ़ौज हमला करे और सबका खात्मा कर दे। ये कहकर एक साथ तीरों की बौछार शुरू की, यहाँ तक कि लश्कर इमाम के तमाम घोड़े छलनी हो गए और एक में सकत न रही। अब तमाम फौज एक साथ टूट पड़ी और शिम्र खेमे की तरफ चला। वो अंदर दाखिल होना चाहता था कि इमाम हुसैन ने ऐसा तीर मारा कि घोड़ा औंधे मुँह गया और शिम्र दुम दबाकर भागा और कहा कि लड़ाई एक ही ठीक होगी। उस वक्त सबसे पहले इब्न नसीम मैदान में आए और जौहर शुजाअत दिखाकर जाम शहादत नोश फरमाया। उसके बाद और हमराही अपने आका पर कुर्बान हुए। आफ्ताब ढल रहा था और दोपहर खत्म के करीब थी कि इमाम के तमाम हमराही गाँव आ गए और 7 आदमियों के सिवा कोई बाकी न रहा। शाम सहर ज़मीन पर अश्क
शबनम गिरी ऐसा है मंजर सुल्फिए शफक शबनम गिरी ऐसा है होता है ये मज़ाहिरा शाम सहर ज़मीन पर होता है ये मज़ाहिरा मंजर सुल्क़िए शफ़क़ शबनम गिरी ऐसा है होता है ये मज़ाहिरा शाम सहर ज़मीन पर तेरा नसीब करबला नूर से है लिखा हुआ तेरा नसीब करबला बिखरे पड़े हैं जा बजा लालो नूर जो खून में तर हुए अहले फलक ने चुन लिए और जो खून में तर हुए अहले फलक ने चुन लिए इब्ने हुसैन ने किया ऐसा सफर ज़मीन पर इब्ने हुसैन ने किया ऐसा सफर ज़मीन पर नूर से है लिखा हुआ तेरा नसीब करबला बिखरे पड़े हैं जा बजा लालो गोहर ज़मीन पर यादगार है ये बतूल ज़ादगार लाशें जो हैं ये बेकफन है ये बतूल ज़ादगार लाशें